बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी के लिए आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक ऐसा मोजिज़ा लेकर आया हूँ, एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ कि शायद आपने आज से पहले कभी ना सुना हो। इसीलिए मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि आज का वाक़या सुनने के बाद यकीनन आपका दिल और ईमान ताज़ा हो जाएगा। यकीनन आप बेसाख्ता पुकार उठेंगे। कदमों में ज़बीं को रहने दो, चेहरे का तसव्वुर मुश्किल है, जब चाँद से बढ़कर एड़ी है तो रुखसार का आलम क्या होगा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हमारे आका की शान क्या है, इसको मैं बयान नहीं कर सकता। ना ही मेरे पास अल्फाज हैं और ना ही मेरी ज़बान उस लायक है कि जिसकी शान को अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर बयान किया हो। हमारी क्या हैसियत, हमारी क्या औकात है कि हम आका की शान को बयान करें। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज का वाक़या जो मैं आप सभी को सुनाने जा रहा हूँ, यह उस वक्त का वाक़या है जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यानी हम सब के आका मक्का से हिजरत की थी और आपके साथ सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, मैं आप सभी को बता दूं, अभी आका मदीना मुनव्वरा नहीं पहुंचे थे, अभी रास्ते में ही थे कि आपको एक खेमा नजर आया। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस खेमे के करीब जाते हैं। आप सभी को बता दूं, खेमे के अंदर एक औरत थी जिनका नाम उम्मे मवाद है। आप सभी को बता देना चाहता हूं कि सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनके पास जाकर ये बात कहते हैं कि अगर तुम्हारे पास गोश्त का बचा हुआ टुकड़ा है या फिर तुम्हारे पास बकरी का दूध है तो वो हमें दे दो, हम तुम्हें उसकी रकम देने को तैयार हैं। तो सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये बात सुनने के बाद वो जो औरत होती है वो ये बात कहती है कि हम तो अरब के लोग हैं, हम तो यहाँ पर मुसाफिरों की मदद करते हैं, लेकिन अभी हालात बहुत जुदा है, हम बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं, हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है और ना ही देने के लिए कुछ है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नज़र उस खेमे के अंदर एक बकरी पर पड़ती है जो बहुत ही ज्यादा कमजोर होती है। वो बकरी बहुत ही ज्यादा दुबली पतली होती है, यानी अगर उसके हालात की बात की जाए तो यकीनन बद से बदतर हो चुकी होती है। तो इस चीज को देखने के बाद आका इरशाद फरमाते हैं कि अगर तुम इजाजत दो तो मैं इस बकरी का दूध निकाल लूं। तो ये बात सुनने के बाद वो जो औरत होती है वो ये बात कहती है कि बड़े शौक से इसका दूध निकाल लीजिए, लेकिन इसके थनों के अंदर दूध कहाँ है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं कि आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसके पुश्त के ऊपर यानी कि उस बकरी के पीठ के ऊपर अपना हाथ फेरा, यानी अपने दस्ते मुबारक लगाया और उसके बाद दोनों टांगों को मिला लिया। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इसके बाद आकाए दो जहां नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक उस बकरी के थन के ऊपर लगाया। फिर अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया कि ऐ अल्लाह, इस बकरी के अंदर बरकत पैदा कर दे। आपका इतना कहना था कि जो बकरी बहुत ही ज्यादा कमजोर थी, जिसको देखकर ये महसूस हो रहा था कि दाने पानी से वो बहुत ही दिनों से मोहताज है, यहाँ तक कि इतनी कमजोर थी कि उसके थनों के अंदर दूध भी नहीं बन रहा था। लेकिन दोस्तों, बस इतना कहना था कि वो जो बकरी थी वो यकीनन तंदुरुस्त हो गई और यहाँ तक कि उसके थनों के अंदर इतना दूध हुआ कि जो टांगे मिला दी थी आका ने, वो दोनों टांगे जो होती है वो खुल जाती है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, उसके बाद आका फरमाते हैं कि एक बर्तन लेकर आओ। वो जो औरत होती है वो बर्तन लेकर आती है और फिर आका उस बकरी का दूध निकालते हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, मेरे प्यारे दोस्तों, इतना दूध होता है, इतना दूध होता है कि वो पूरा बर्तन दूध से भर जाता है। बावजूद इसके थन में यकीनन दूध बरकरार रहता है। आप सभी को बता दूं, उसके बाद जो बर्तन होता है वो उस औरत को दे देते हैं और जो औरत होती है वो ये बात कहती है कि पहले आप पीजिए। ये बात सुनने के बाद आका फरमाते हैं, नहीं नहीं, पहले तुम पियो और जितने भी खेमे के अंदर लोग मौजूद हैं सबको पिलाओ। उसके बाद आका के साथ जितने भी लोग आए थे उन सभी को दूध पिलाया गया। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे आखिर में आका ने दूध पिया। यकीनन मेरे दोस्तों, आका उम्मत से कितनी ज्यादा मोहब्बत फरमा रहे हैं कि यकीनन सबसे आखिर में दूध पिया। ये अल्लाह के महबूब की शान है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, उसके बाद आका फरमाते हैं कि और बर्तन लेकर आओ और जितने भी घर के अंदर बर्तन होते हैं उन सभी के अंदर आका दूध निकाल देते हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों,
وہ جو عورت ہوتی ہے وہ اس چیز کو لے کر یقیناً دل ہی دل میں مچل رہی تھی کہ وہ کون برکت والے ہیں کہ جن کے ہاتھوں کے اندر اتنی برکت ہے، جن کے دست مبارک کے اندر اتنی برکت ہے کہ میری بکری کو ہاتھ لگایا تو میری بکری جو تھی وہ دودھ دینے لگی۔ اس چیز کو دیکھ کر یقیناً وہ دل ہی دل میں مچل رہی تھی، دیوانی ہو رہی تھی آقا کی۔ آپ سبھی کو بتا دوں، آقا جو ہوتے ہیں وہ سب کو دودھ پلاتے ہیں، اس کے بعد فوراً ہی وہاں سے نکل آتے ہیں۔ آپ سبھی کو بتا دینا چاہتا ہوں، وہ جو عورت تھی وہ آقا کا نام نہیں پوچھ پاتی ہے، وہ آقا کے بارے میں اور کچھ بھی نہیں جان پاتی ہے کہ کہاں سے آئے تھے، کہاں جا رہے تھے، کہاں رہتے ہیں، اس بارے میں کچھ بھی نہیں پوچھ پائی۔ آقا کے جانے کے بعد اس عورت کا جو شوہر ہوتا ہے وہ آتا ہے، جس کا نام روایت میں ابو مہاب بتایا گیا ہے۔ آپ سبھی کو بتا دوں، وہ آتا ہے اور آتے ہی ایک عجیب سی رونق کو دیکھتا ہے اور وہ یقیناً مچل جاتا ہے، اور وہ یہ بات کہتا ہے کہ آج خیمے کے اندر بڑا ہی عجیب و غریب منظر نظر آ رہا ہے، آج بہت ہی زیادہ مسکرا رہی ہو تم، بہت ہی سہانا منظر لگ رہا ہے، بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے، اور اتنی زیادہ پیاری آ رہی ہے کہ میں یقیناً بیان ہی نہیں کر سکتا ہوں۔ ایسا کیا ہوا تھا، ایسا کون آیا تھا یہاں پر؟ تو پیارے دوستوں، تو وہ جو عورت تھی اس نے اپنے شوہر کو یہ بات بتائی کہ ایک اجنبی آیا تھا، نہ جانے کون تھا، نہ جانے کیا نام تھا، میں اس کا نام پوچھ نہیں پائی، نہ میں اس کا نام پوچھ پائی، نہ میں اس کا پتہ پوچھ پائی، لیکن بڑا مبارک تھا۔ اس نے نہ جانے کیا پڑھا کہ جس کی برکت سے ہاتھ لگاتے ہی ہماری بکری جو تھی وہ دودھ دینے لگ گئی۔ جو بکری اتنی کمزور تھی کہ جس کو دیکھ کر ملال آتا تھا، اس شخص نے ہماری بکری کے تھن پر ہاتھ لگایا اور وہ بکری فوراً ہی دودھ دینے لگی۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، وہ جو عورت ہوتی ہے وہ آقا کا نام تو نہیں جانتی تھی، لیکن اس نے اپنی طرف سے ہی آقا کا نام رکھ دیا۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اس عورت نے آقا کا نام مبارک رکھ دیا، یعنی وہ بڑا ہی مبارک تھا کہ وہ یہاں آیا جس کی برکت سے یہاں پر رحمتیں برس رہی ہے۔ تو یہ سبھی باتیں سننے کے بعد اس عورت کا جو شوہر تھا وہ بھی مچلنے لگا اور اس کے دل کے اندر بھی آقا کی محبت بڑھنے لگی۔ آپ سبھی کو بتا دوں، اس عورت کا جو شوہر ہوتا ہے وہ یہ بات کہتا ہے کہ بتاؤ مبارک کے بارے میں، کیسا دکھتا تھا، وہ کیسا چلتا تھا، وہ کیسے مسکراتا تھا، اس کی سبھی چیزوں کے بارے میں بتاؤ، یعنی اس کے ہر ادا کے بارے میں بتاؤ۔ آپ سبھی کو بتا دوں، اگر کسی انسان کی تعریف کرے کوئی، یقیناً جو چیز ہمیں اچھی لگے گی ہم وہی چیز بولیں گے۔ یعنی کہ ہمیں کسی کی آنکھیں اچھی لگتی ہے تو ہم صرف آنکھوں کی تعریف کریں گے کہ تمہاری آنکھیں بہت خوبصورت ہے، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے اس کی آنکھیں خوبصورت ہے اور باقی چیزیں جو ہے وہ اتنی زیادہ خوبصورت نہیں ہے۔ لیکن میرے پیارے دوستوں، وہ جو عورت ہوتی ہے وہ آقا کی شان اس طرح بیان کرتی ہے، آقا کی ہر ایک چیز یقیناً اتنی خوبصورت ہے کہ اس کی کوئی مثال نہیں۔ یعنی آپ کی آنکھیں بھی خوبصورت، آپ کے لب مبارک بھی خوبصورت، آپ کے دانت مبارک بھی خوبصورت، یہاں تک کہ آپ کے زلفیں مبارک بھی خوبصورت، آپ کا چہرہ مبارک بھی خوبصورت، آپ کے ہاتھ مبارک بھی خوبصورت، آپ کی انگلی مبارک بھی خوبصورت، آپ کا سارا بدن خوبصورت۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہ ہے اللہ کے محبوب کی شان، سارا بدن یقیناً خوبصورت ہے، اور اتنا خوبصورت ہے، اتنا خوبصورت ہے، اتنا حسن جمیل ہے کہ یقیناً ساری کائنات کے اندر ان کے جیسا مثال والا کوئی نہیں مل سکتا اور نہ ہی مل پائے گا، کیونکہ اللہ نے اپنے محبوب جیسا کسی اور کو بنایا ہی نہیں۔ یعنی ساری کائنات کے اندر کوئی بھی آقا کی مثال نہیں لے سکتا۔ یہ اللہ کے محبوب کی شان ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اتنی تعریفیں سننے کے بعد، آقا کی شان کو سننے کے بعد، وہ جو شوہر ہوتا ہے وہ یہ بات کہتا ہے کہ اگر وہ تشریف لے کر آئے نا تو مجھے خبر کر دینا، میں آج سے بکری چرانے کے لیے نہیں جاؤں گا، یعنی قریب میں ہی چرایا کروں گا۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، آپ دیکھ لیجئے کہ آقا کی شان سننے کے بعد صرف ایک دیدار کے لیے وہ جو آدمی تھا وہ اپنی بکریوں کو اپنے خیمے سے زیادہ دور نہیں لے جایا کرتا تھا، تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ مبارک شخص پھر سے آئے اور میں ان کا دیدار نہ کر سکوں۔ تو میرے دوستوں، اسی طریقے سے عرصہ گزرتا گیا۔ پھر ایک دن اس عورت کو مدینہ منورہ کے قریب کچھ کام آ گیا۔ وہ ایک دکان کے قریب جاتی ہے اپنے بیٹے کو لے کر۔ آپ سبھی کو بتا دوں، مدینہ منورہ پہنچنے کے بعد اس کا جو بیٹا ہوتا ہے وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھ لیتا ہے، اور وہ زور زور سے اپنی ماں سے کہتا ہے کہ یہ وہی شخص ہے
जो मुबारक के साथ यानी आका का नाम तो नहीं जानते थे, लेकिन उन्होंने मुबारक नाम रख दिया था। तो वो जो बच्चा होता है वो भी ये बात कहने लगता है कि वो यही शख्स है जो मुबारक के साथ था। उस दिन मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, वो जो औरत होती है वो मचल जाती है और वो जाकर सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये बात कहती है कि आप तो यहाँ पर हैं, हमारे मुबारक कहाँ हैं। ये बात सुनने के बाद सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ये बात कही, कौन मुबारक, किसके बारे में बात कर रही हो? तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, उस औरत ने सारा वाक़या सुनाया कि किस तरीके से आप हमारे घर आए थे, बकरी वाला सारा वाक़या सुना दिया। उसके बाद सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो समझ जाते हैं कि ये किन के बारे में बात कर रही है। उसके बाद सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि आओ मैं तुम्हें मुबारक से मिलाता हूँ। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन्हें आका के पास ले जाते हैं और वो माँ बेटे जब आका का दीदार करते हैं तो यकीनन मचल जाते हैं, तड़प जाते हैं, यकीनन वहीं पर कलमा पढ़कर मुसलमान हो जाते हैं। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आका की शान देखिए कि आका को जिसकी बकरी पसंद आ गई, अल्लाह ने यकीनन उस बकरी के मालिक को यानी कि उस औरत को, उस बच्चे को यकीनन ईमान वाला बना दिया। मैं आप सभी को बता दूं, उस औरत को बड़ा सुकून मिलता है और फिर वो अपने घर जाती है और जब उसका शौहर खेमे के अंदर दाखिल होता है वो ये बात कहता है, आज फिर वही खुशबू आ रही है, आज फिर रहमतों की बारिश हो रही है, आज फिर वही नूर नजर आ रहा है, लगता है वही मुबारक तशरीफ लेकर आया था। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, वो जो औरत होती है वो ये बात कहती है कि हाँ, आज वही शख्स तशरीफ लेकर नहीं आए थे, आज हम ही जाकर उनसे मुलाकात करके आए हैं। लेकिन अल्लाह की शान, हमारे नबी का मोजिज़ा कि वो जो बकरी थी वो 18 साल तक जिंदा रही। और यहाँ तक कि एक मर्तबा रिवायत में आता है कि सऊदी के हालात बहुत ही ज्यादा नाजुक बन चुके थे। जहाँ भी पानी का इंतजाम था वो सभी के सभी सूख चुके थे, सभी तरफ फिक्र फाके का आलम हो चुका था, यानी कि जानवरों के लिए घास नहीं मिल रहा था, हर कोई परेशान था। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, ये हमारे नबी का मोजिज़ा था कि वो जो बकरी थी वो फिर भी दूध दे रही थी। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, यकीनन ये हमारे नबी का मोजिज़ा है। हम अपने नबी की शान को जितना ज्यादा बयान करें वो यकीनन कम है। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये वाकया जरूर पसंद आया होगा, आज का मोजिज़ा पसंद आया होगा। वीडियो के अंदर हमारी कोई भी बात पसंद आई हो तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं और कमेंट में बिना रुके सुभान अल्लाह जरूर लिखें। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके, जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि दुनिया वालों को मालूम पड़ सके कि मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। तो प्यारे दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों, हम मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज।